देखो किधर फिर रहे हो, तुम्हारा रास्ता इधर है, तुम इधर जा रहे हो, तुम्हारा रास्ता उधर है। ये जैमस्टोन आपको कामयाबी की तरफ लेकर चलेगा। हेलो एवरीबॉडी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हर रोज मुझको देख रहे होंगे, मुझे सुन रहे होंगे, मुझे समझ रहे होंगे और मेरी बातों पर अमल करने की जुस्तजू कर रहे होंगे। है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, अब ठहरिए देखिए रुकती है जाकर नजर कहाँ। नजर का कमाल है सारा, जब आप मेरी वीडियोस पे नजर डालेंगे तो आपके बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे, क्योंकि मैं तजर्बात की रोशनी से गुजरता आता हूँ और मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आपने जिंदगी को कैसे गुजारना है। आज मैं प्रोग्राम लिए आया हूँ। ये जो पत्थर है ना, पत्थर, ये बड़ी कीमती चीज है। जवाहरात, नगीने, ये कुदरती नवादरात हैं। ये कौन से पत्थर? ये जो मैंने भी पहन रखा है, इसको कहते हैं जैमस्टोन। ये जैमस्टोन एक ऐसी कुदरती नवादरात है कि कुदरत ने इनके लिए माइंस को सिलेक्ट किया और उन माइंस में इनको बनाया, और उन माइंस में बनाने के बाद इनके इर्द गिर्द पहरे लगा दिए। अब वो पहरे क्या हैं? वो पहरे ऐसे क्रीचर हैं जिन क्रीचर्स को आप मैं नहीं देख सकते, लेकिन ये क्रीचर हैं जो एक पहरे दिए बैठे हैं इन पत्थरों के ऊपर। अगर आप एंशियंट टाइम में चले जाएं तो ये पत्थर बड़े बड़े किंग्स पहना करते थे। कोहिनूर हीरा मलका एलिजाबेथ तक पहुंच गया, और कोहिनूर हीरा कहां से कहां पहुंचा। रोमन एम्पायर जब तरक्की की तरफ बढ़ते थे तो जहां जाते थे वो हीरों को, जवाहरात को उखाड़ लेते थे, ले लेते थे, और बहुत सी ऐसी माइंस पर उन्होंने कब्जे कर लिए कि जिन पत्थरों को लेकर तराशते थे, जब पॉलिश करते थे, चमकाते थे, तो जब सल्तनत को लेकर चलते थे, जब तक पत्थर चमकता था सल्तनत चमकती रहती थी। जहां पे ये जैमस्टोन, ये पत्थर डल हो जाता था, सल्तनत डल हो जाती थी। मैं आपको एक ऐसे जैमस्टोन के बारे में बताना चाह रहा हूं। उस जैमस्टोन का नाम है एमरल्ड। एमरल्ड ग्रीन कलर का पत्थर है। ये उन लोगों के लिए है जो मोहब्बत की तलाश में, ये उन लोगों के लिए है जो प्यार के लिए मारे मारे फिरते हैं फिर भी दुखी, प्यार के लिए न जाने कितने सफर करते हैं फिर भी दुखी। इंसान की फितरत है, फितरी तौर पर मोहसिन परस्त तो है ना, क्या करे, किधर जाए। अगर अच्छा जीवन साथी मिल जाए तो कमाल हो जाता है, और अच्छे जीवन साथी की तलाश में जो एमरल्ड पत्थर है वो आपकी रहनुमाई करता है, वो आपको गाइडलाइन देता है, लेकिन हर एमरल्ड काम नहीं करेगा। उसके लिए मैं आपको बताऊंगा, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। और इसके अलावा आज के प्रोग्राम के लिए आपके स्क्रीन के नीचे नंबर चल रहे हैं हमारे, आप उन नंबर को नोट कीजिए। अगर आप जैमस्टोन के बारे में मालूमात चाहते हैं या जैमस्टोन लेना भी चाहते हैं प्योर, तो आप इन नंबरों पर रब्ता कीजिए। और अगर आप कॉल अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं, इसी नंबर पर कॉल अपॉइंटमेंट लेंगे। अगर आप मेरे ऑफिस में विजिट करना चाहते हैं तो आप इन्हीं नंबरों पर रब्ता करके मेरे ऑफिस में भी आ सकते हैं। एमरल्ड एक ऐसा पत्थर है जो मोहब्बत करने वालों को मिला देता है। एमरल्ड एक ऐसा पत्थर है जो प्यार में नाकाम होने वालों को कामयाब कर देता है। एमरल्ड एक ऐसा पत्थर है कि जो बार बार नाकामी को कामयाब कर देता है। आप बहुत हैंडसम, लेकिन आपको अच्छे रिश्ते की तलाश है। आप बहुत हैंडसम है, आप लव करते हैं, बार बार लव में फ्लॉप हो जाते हैं, क्या वजह है? फिर एंड पे इंसान कहता है कि मेरी किस्मत, शायद मेरी किस्मत में नाकामी ही लिखी है। नो, कोई भी शख्स नाकाम पैदा नहीं हुआ, कोई भी शख्स फ्लॉप पैदा नहीं हुआ, कोई भी शख्स अपनी किस्मत को बर्बादी की तरफ लेकर नहीं आया। हर शख्स दुनिया में आया है किसी मकसद के तहत भेजा गया है, किसी काम के तहत भेजा गया है। मैं भी तो आपको गाइड कर रहा हूं, मैं भी तो हर रोज आपके पास आ रहा हूं। आप मुझे बार बार सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। आप बार बार मेरे चैनल को देखिए, मैं आपको गाइड करता हूं। एमरल्ड एक ऐसा जैमस्टोन है, अगर आप लड़की हैं और आप मोहब्बत में कामयाबी चाहती हैं तो आपको
آپ کو اپنی ڈیٹ آف برتھ کے مطابق ایمرٹ پہننا ہے. اب ڈیٹ آف برتھ کے مطابق ہر ایمرٹ آپ پہ کام نہیں کرے گا. آپ پر وہی ایمرٹ کام کرے گا جو آپ کی ڈیٹ آف برتھ، آپ کا ٹائم آف برتھ، آپ کا پلیس آف برتھ، آپ کا نیم، آپ کی مدر نیم، اس کے مطابق آپ مجھ سے جب رابطہ کریں تو میں آپ کو کیلکولیشن کر کے استخارے کی روشنی میں، نیمرولوجی کی روشنی میں، سٹارز کی روشنی میں آپ کو بتاؤں گا، ارے بھائی دیکھو کدھر پھر رہے ہو، تمہارا راستہ ادھر ہے، تم ادھر جا رہے ہو، تمہارا راستہ ادھر ہے. یہ جیم سٹون آپ کو کامیابی کی طرف لے کر چلے گا. اسی طرح میل، مرد صاحبہ، مرد صاحب، اگر وہ چاہتے ہیں کہ وہ محبت کرتے ہیں اور محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں اور محبت میں کامیابی بھی چاہتے ہیں، تو ان میلز کے لیے بھی ایمرلڈ ہے، لیکن ان کا نام ان کی مدر نیم کے مطابق ایمرلڈ کا ویٹ چینج ہو جائے گا. ایمرلڈ کس فنگر میں پہننا ہے؟ یہ جو پانچوں انگلیاں ہیں ان کا تعلق ستاروں سے ہے، اور اس پانچ انگلیوں کا تعلق بھی ستاروں سے ہے. اب یہ ستاروں کی روشنی میں جیم سٹون پہنے جاتے ہیں، اور جب جیم سٹون پہن لیا تو تقدیر پاسا پلٹ جاتی ہے، تقدیر بلندی کو چھو جاتی ہے. تقدیر بنانے والے نے ہر چیز میں، قدرت نے اپنا آپ رنگ جما دیا ہے. یہ جیم سٹون یہ قدرت کا رنگ لیے آئے ہیں، مائنڈز میں پیدا ہو رہے ہیں، مائنڈز میں بن رہے ہیں ڈفرنٹ کلر کے. انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ کسی کو عقیق کہا جاتا ہے، کسی کو زمرد کہا جاتا ہے، کسی کو پخراش کہا جاتا ہے، کسی کو اوپل کہا جاتا ہے، کسی کو سنگ سلیمانی کہا جاتا ہے، کسی کو فیروزہ کہا جاتا ہے. یہ بہت سے ناموں میں پائے جاتے ہیں، لیکن ہر جیم سٹون اس کی کائنڈز ہیں. آپ کو اگر کوئی کہہ دے کہ آپ یہ پتھر پہن لیں آپ کا کام ہوگا، نو. وہ پتھر اگر آپ کی سٹار کو میچ بھی کر رہا ہے تو وہ نقصان بھی دے سکتا ہے. اس لیے کہ سٹارز کے مطابق، آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے مطابق آپ کی ڈیٹ اور اس میں ٹائم مینشن ہوگا. آپ فار ایگزامپل پیدا ہو رہے ہیں 16 جون کو، 16 جون کو پیدا ہو رہے ہیں. اب 16 جون کو ٹائم کیا ہے؟ آپ کے پیرنٹس بتا رہے ہیں آپ صبح 11 بجے پیدا ہوئے ہیں. اب 16 جون کا سٹار تو سٹار ہو گیا، لیکن ٹائم 11 بجے کا ہے. اب 11 بجے میں سات کیا کر رہی ہے؟ سات، سات مومنٹ کو کہتے ہیں. پہلا آسمان، دوسرا آسمان، تیسرا آسمان، چوتھا آسمان، پانچواں آسمان، چھٹا آسمان، ساتواں آسمان. ساتوں آسمانوں کی مخلوقات میں چینج آ رہا ہے. جب چینج آ رہا ہے، زمین بھی سورج کے گرد گھوم رہی ہے. اس چینج میں 11 بجے کا ٹائم امپورٹنٹ ٹائم ہے، وہ کیلکولیٹ ہوگا، وہ کیلکولیشن میں ہوگا. سٹار میں تو آپ آ گئے، لیکن جو ٹائم کی کیلکولیشن ہے وہ آپ کو نہیں پتا. وہ سٹار والا بھی شاید نہ بتا سکے، وہ میں آپ کو گائیڈ کروں گا. اس گائیڈ لائن کے مطابق آپ اپنی زندگی کا شیڈول بنائیں، آپ زندگی میں کبھی بھی ناکام نہیں ہوں گے. اسکرین کے نیچے میرے نمبر چل رہے ہیں، آپ ان نمبروں پہ رابطہ کر سکتے ہیں. آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ڈاکٹر جلیل اسلم آفیشیل. میں ہر روز نئی نئی باتیں لیے آتا ہوں اور اپنا ایکسپیرینس میں آپ سے شیئر کرتا ہوں.